रहमान रहीम, आपका होस्ट सैयद हैदर रज़ा ज़ैदी और आप देख रहे हैं जुर्म की पकड़। प्रोग्राम में मौजूद हैं 2B2 जो उस्मानिया पार्क कमेटी के नाम पर है और जो फरहान साहब फ्लाई कामों में मसरूफ़ रहते हैं। आज उनसे मेरी गुफ्तगू हुई। उन्होंने मुझे कहा कि आज का जो प्रोग्राम है वो आवारा कुत्तों पर करना है, जिसकी वजह से यहाँ पर लोग जो है वो उनके काटने से ज़ख्मी हो रहे हैं। मैंने उनसे कहा कि मेरा प्रोग्राम जुर्म की पकड़ है, तो यहाँ पर हम तो क्राइम्स के मुतालिक स्टोरीज़ होती हैं। इन्होंने मुझे कायल किया कि यहाँ पर जो आप काम कर रहे हैं वो भी ऐसे कुत्तों के लिए काम कर रहे हैं जो माशरे के अंदर बुराई को फैलाते हैं और माशरे में खौफनाक होकर इंसान के लिए नुकसानदेह होते हैं। तो लिहाजा ये काम भी ऐसा ही है जिस पर हम कायल हुए और आज आपके सामने मौजूद हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि इस इलाके के अंदर कुत्तों का खात्मा किया जाए। हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, हमारा काम नहीं किसी पर तशद्दुद करना, हम कुत्तों पर भी तशद्दुद नहीं कोशिश करेंगे, लेकिन अल्लाह ताला का हुक्म है कि जब इंसान के ऊपर कोई भी हर्फ आए, उसकी जान वो मुश्किल में हो, तो अपना दिफा के लिए उसको चाहिए कि दूसरे पर अटैक और हमला कर दे। लिहाजा हम यहाँ पर कुत्तों के मुतालिक देखें तो एक ऐसा वफादार जानवर है जो दुनिया के अंदर 350 से ज़्यादा नस्लें रखता है और ऐसे कुत्ते जो घरेलू इस्तेमाल और वफादारी और माशरे के अंदर कई चीज़ों में इस्तेमाल होते हैं। बुलडॉग, लैब्राडॉग, सिशन या जर्मन शाफर्ड, ये नस्लें एक अहमियत के हामिल है। लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं ऐसी नस्लें जो आवारा हैं, जिसकी वैक्सीन नहीं होती, उसके काटने से एक बीमारी होती है, उस बीमारी का जो इलाज है वो लाइलाज है। उस बीमारी का जो रिएक्ट है वो होता है एक आपके दिमाग के ऊपर और होता है आपकी रीढ़ पर, जो इस तरह का इफेक्ट जारी करता है जो इंसान पागल हो सकता है, कुत्तों की तरह हरकत कर सकता है, कुत्तों की तरह भौंकना शुरू कर देता है, पानी से डरना शुरू कर देता है। लिहाजा यहाँ पर इन चीज़ों से इस इलाके के बच्चों को बचाने के लिए, इस इलाके के लोगों को बचाने के लिए हमारा काम है कि जो हुकूमत ने हमारी फैसिलिटीज़ के लिए यूनियन काउंसिलर के अंदर टीमें तश्कील दी, हम उनको अपील करते हैं कि यहाँ पर 2B2 उस्मानिया पार्क के हाथे में जितने भी आवारा कुत्ते हैं इनको फौरी तौर पर यहाँ से मुंतकिल किया जाए या जो आपका प्रोसेस है वो किया जाए। तो हम यहाँ पे बात करेंगे यहाँ पे रहने वाले फ्लाई काम करने वाले फरहान भाई से भी, और यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं दाऊद साहब, यहाँ पे मौजूद हैं आसिफ साहब, यहाँ पे मौजूद हैं हमारे कुर्बान भाई साहब। तो हम सबसे और हमारे अनवर सदीकी साहब जो यहाँ पर B2 की जान और शान है, हम इन तमाम लोगों से आप तक बात को पहुँचाएँगे। मोअज़्ज़िज़ कुर्बान अली शाह साहब जो हैं वो हमारे दरमियान में मौजूद हैं। हम उनसे इसका ख्याल पूछेंगे कि कुत्तों के बारे में हमें क्या करना चाहिए और क्या हालात पैदा हो चुके हैं इन आवारा कुत्तों की वजह से।
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گزارش ہے کہ پچھلے چند دنوں میں ایک بچے کو کتے نے کاٹا، لواحقین اسے ہاسپٹل لے جا رہے تھے کہ اس بیچارے کی ڈیتھ ہو گئی۔ مجھے آج پتہ چلا، میں بہت افسردہ ہوا ہوں کہ دیکھو جی کہ ہماری کوتاہیوں کی وجہ سے اگر ہم نے یہ کام پہلے کیا ہوا ہوتا کہ تمام کتوں کا کچھ نہ کچھ کمیٹی کے ذریعے یا گورنمنٹ جو بھی طریقہ کار اختیار کیے ہوئے ہیں اس کے طریقے سے ہم اس کو ضائع کرتے تھے تو ہمارے ایک بچے کی، تو گھر میں ایک بچہ بھی اگر چلا گیا ہے تو اس گھر کی جو حالت ہوگی تو وہ کم از کم میں تو برداشت نہیں کر سکتا۔ گزارش یہ ہے کہ جتنے بھی آوارہ کتے ہیں، بلکہ ان کی نسل ایسی ہے کہ ایک ایک کتی سے 10 15 بچے پیدا ہوتے ہیں جی۔ اس لیے گزارش یہ ہے کہ جتنے بھی کتے ہیں یہاں کوئی دیکھنے میں کم از کم بھی 8-10 کتے نظر آ رہے ہیں جو آوارہ پھرتے ہیں۔ ہم نے بڑی کوشش کر کے یہ B2 کا پارک جو ہے اس کو صاف ستھرا کیا ہے۔ مزید گزارش یہ کروں گا کہ جہاں تک بھی ممکن ہو سکے یونین کونسل سے بھی یہ درخواست کر کے یا جو بھی لائے عمل تیار کرنا ہے ان کتوں کو ضائع کریں تاکہ ہمارے بچے اور بڑے آدمی جو ہیں اس سے محفوظ رہیں جی، تاکہ سکون سے ہم اپنی زندگی بسر کر سکیں۔ جی السلام علیکم آصف بھائی۔ وعلیکم آصف السلام۔ بھائی، کیا پرابلم ہے اس علاقے کی جو آوارہ کتوں کی جو بات کی جا رہی ہے، کیا کیا واقعہ ہوئے ہیں، ذرا پلیز بتائیے گا۔ واقعات جو ہوئے ہیں وہ تو مجھے آج ہی علم ہوا ہے، اور صدیقی صاحب کے بقول کہ ایک بچے کو کتے نے کاٹ لیا اور وہ ہاسپٹل منتقل کرتے ہوئے اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ وہ اس علاقے کا تھا؟ وہ اس علاقے کا تو نہیں تھا، یہ پاس کے علاقے کا، اسی ٹاؤن شپ میں ہی، لیکن اس بلاک کا نہیں تھا۔ اس بلاک کا جی، تو یہ بڑی افسردہ بات ہے اور یہ کسی کو ہضم ہونے والی بات نہیں ہے، مطلب یہ بہت چھوٹی سی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اشرف المخلوقات کو درندے آ کے اگر اس طرح ہمارے اس پاپولیشن والے علاقے میں تباہ کر رہے ہیں تو یہ ہمارے لیے بہت ہی غمزدہ اور بڑی بہت افسوسناک بات ہے۔ ادارے کہاں ہیں، کیا کر رہے ہیں، یہ ان کا فرض ہے کہ وہ دھیان رکھیں ہر چیز کا، لیکن اب آپ کے توسط سے اور دوسرے دوستوں کے توسط سے ہم نے اپنی کمپلین جو ہے وہ فارورڈ کی ہے، تو مجھے امید ہے اللہ کے گھر بہت کہ وہ جلد آئیں گے اور ان کتوں کو تلف کریں گے جلد از جلد، اور ہمارا جو ہے اس سے چھٹکارا حاصل ہوگا ہمیں۔ جی فرحان بھائی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ فرحان بھائی، جیسا کہ آپ نے مجھے فون پہ کہا کہ آپ جو ہیں وہ کتوں کو پکڑتے ہیں، یعنی کہ وہ انسانی کتے، انسان میں بھی کتا آتا ہے اور وہ بھی ایک درندہ صفت شکل اختیار کر لیتا ہے جو کہ معاشرے کے اندر دوسرے لوگوں کے لیے نقصان دہ ہو جاتا ہے، تو ہم اس کو بھی پکڑتے ہیں اور قانون کے مطابق سزا دلواتے ہیں۔ تو آپ نے مجھے قائل کیا کہ ان کتوں کو جو اس ٹائم انسان کو تکلیف دے رہے ہیں، تو ہم نے اس لیے آپ کے پاس آئے اور پروگرام بنا رہے ہیں۔ تو آپ کیا کہتے ہیں کہ کامے بالا سے کیا اپیل کرتے ہیں کہ کتوں کو کس طرح وہ یہاں سے ریموو کریں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حیدر بھائی، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے اس مشکل وقت میں آ کے ہمارا یہ اپنا نیوز سے کے ذریعے اوپر تک، کامے بالا تک یہ بات پہنچائیں گے۔ اور میں سب سے پہلے تو اس فیملی سے اظہار تعزیت کرنا چاہتا ہوں اور کرتا ہوں کہ جن بچے کے بارے میں میں نے سنا اور مجھے بڑا افسوس ہوا اور شدت غم ہے، وہ بچہ ہمارا تھا، وہ کسی کا نہیں تھا، اس میں وہ بچہ ہمارا بھی ہو سکتا تھا، مگر وہ بچہ جو اس دنیا سے چلا گیا اس کے لیے بہت افسوس ہے۔ تو میں سب سے پہلے تو اظہار تعزیت کرتا ہوں ان کی فیملی سے، اور باقی جو ہم نے کل بلکہ 15-20 دن سے پہلے بھی میں نے کتوں کو اپنے مدد کے تحت کوشش کی تھی کہ ان کو باہر نکالا جائے، مگر وہ واپس آ گئے۔ اور کل پر یہاں پہ ایک ادارہ ہمارا ہے یونین کونسل، جس کا کام ہے اور اس کی ایک ٹیم تشکیل دی گئی ہے، اس کا ٹیم کا کام ہے کہ آوارہ کتوں کو یہاں سے ریموو کرنا، تو آپ اس کو کیا اپیل کرتے ہیں؟ جی، میں ان سے تو اپیل پہلے بھی بہت دفعہ کر چکا ہوں، ٹیلی فون پہ ہر طریقے سے ان کے ہیلپ لائن نمبر پہ ان کو کوشش کی کہ ان تک یہ بات پہنچائی جائے، مگر وہ ان تک یہ بات نہیں پہنچ پا رہی ہے، اور جو اگر پہنچ بھی پا رہی ہے تو وہ عمل نہیں ہو پا رہی۔ فرحان بھائی، انشاءاللہ ہم اپنی ٹیم کے ساتھ کل آپ کے ساتھ جائیں گے یونین کونسل، اور وہاں سے گاڑی کا انتظام کروا کے اور ان سے اپیل کر کے ان کو لے کے آئیں گے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ یہاں پر ہمارے ساتھ حاضر ہیں
अपना मोहसिन भाई, और हम इनसे भी पूछेंगे। मोहसिन भाई, आप बताएं कि हम आवारा कुत्तों को जो यहाँ से रिमूव करने की बात कर रहे हैं, इसका इस्लाम में क्या हुक्म है? देखिए, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पहली बात तो मैं आपसे ये अर्ज़ करना चाहता हूँ, जिस तरह ये बच्चे का सानिया हुआ, और ये कोई नई बात नहीं हुई। पाकिस्तान का सबसे बड़ा आलमी हमारा ये है, हमारा सिस्टम काम नहीं करता। देखें, मीडिया पे खबरें चलती हैं, मामला जिसका जाता है ना, उसको तकलीफ़ होती है कि मेरा बच्चा मरा है। 6 साल एक बहुत बड़ी एज थी बच्चे की, उसकी शारक के ऊपर उसने अटैक किया, ठीक है ना, और उसको उस बच्चे का इंतकाल हुआ। मैं कहता हूँ सबसे पहली बात है, ये हुकूमत की नाकामी है, गवर्नमेंट को इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए। नाकामी भी है, नाअहली भी है। और दूसरी बात, जो सिस्टम है, देखें, अदारों की नाअहली ये है कि हम आप यूनियन काउंसिल का जिक्र करते हैं, यूनियन काउंसिल इसमें कारपोरेशन काम करती है। कारपोरेशन सदाबहार से एक सोया हुआ एक अदारा है। मैं कहता हूँ सिस्टम को पूरे तरीके से जोड़ने की ज़रूरत है। मैं कहता हूँ कि अगर देखें, जो कुत्ते रखने घरों में पालने होते हैं, वो चीज़ अलग है। ये ना यूरोप है, ना अमेरिका है, ना कनाडा है, ये पाकिस्तान है। इसके मसाइल पाकिस्तानियों वाले हैं, इसके मसाइल हिंदुस्तान ये बड़े सगीर से जब अलहदा हुआ, इसके मसाइल वो है। हम यहाँ पे ना तो एजुकेशन है उस लेवल की, बंदों को पता नहीं चलता। दूसरा, हमारा राइट बनता है। देखें, जब एक बावला कुत्ता आप पे अटैक करता है, आपका काम है पहले उसे फायर करें। पाकिस्तान में लोगों को पता ही नहीं है, असना चलाना ही नहीं आता लोगों को। भैया पिस्टल आपके पास नहीं है, आप बस गन नहीं, हम कहते हैं गवर्नमेंट करे। भाई कुछ काम आपके खुद करने वाले होते हैं, कुछ काम आपने घर की दहलीज पे खुद करने हैं, ठीक है ना। सिस्टम अगर काम, सिस्टम में कितने लोग हैं वहाँ पे यूनियन काउंसिल में? हार्डली जो है 10 से 15 लोग होंगे। उनका ये काम नहीं है। कारपोरेशन के तरह, कारपोरेशन में आप जाएंगे, उन्होंने क्या कहना है आपसे, भाई आप खुद मैनेज कर लें अपने तौर पर। मोहसिन भाई, यहाँ पर मैं आपको कहना चाहूँगा कि हमें इख्तियार नहीं है कि हम कुत्ते को फायर करें। फायर करने से हमारे पर ही पर्चा होगा और हमें वो फायर हो सकता है किसी और को लग जाए। इसलिए ये तश्कील दिया जाता है एक यूनियन काउंसिल में एक टीम को, जो कि हमने उसको अप्लाई करना है, और वो हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो टीमें तश्कील दी जाती है। वो फौरी तौर पर आपकी हिफाजत के लिए आएंगी, और ये अमल करवाना ये आप और हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम उनको जो है ये इस काम के लिए लेकर आए। तो फायर करना हमारी जिम्मेदारी नहीं है। मैं आपको बता दूँ, देखिए, गवर्नमेंट ने इसको बैन लगाया। इमरान खान साहब ने इसके ऊपर ये कहा कि ना, देखिए, हम ना कुत्तों की नस्ल कशी करेंगे। हम पाकिस्तान, उन्होंने की कोई 2 से 3 माह पहले उनकी पार्लियामेंट में बात हुई, उन्होंने कहा जी हम इसके ऊपर जो है ना इम्प्लीमेंटेशन करवाएंगे पाकिस्तान में, लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन आते आते टाइम लगता है। देखिए, एक जान का नुकसान हुआ है कि इसने एक इंसान का कत्ल किया, उसने पूरी इंसानियत का कत्ल किया। देखिए, जिस घर का एक बच्चा चला गया ना, ये टाउनशिप है यहाँ पे। मैं कहता हूँ यहाँ पे कोई 15-20 केस ऐसे हो चुके हैं, कोई नया केस नहीं है ये, ठीक है ना। उसके अलावा अगर पूरे पाकिस्तान में आप देखें, पूरे पाकिस्तान के सर्कल के अंदर बेतहाशा केस हुए हैं। मैं कहता हूँ सिर्फ अक़वाम बाला से एक बात कहता हूँ, देखिए, एक अगर कुत्ता भूख से प्यास से मर गया तो अल्लाह उमर ने फरमाया था कि मैं उमर भी उसका जवाब दे है। तो अगर एक बच्चा यहाँ से पे मरा है तो उसका भी जवाब इमरान खान साहब ने देना है। और मैं कहता हूँ खान साहब कोई खुदा के लिए कोई होश के नाखून लें, अपने सिस्टम को जगाएं आप, ठीक है ना। आप जो पाकिस्तान जो लाहौर का लेवल है, आप इस सिस्टम को जगाएं, ठीक है ना। जिस तरह यूनियन आबाद हुई है, दोबारा से इसके ऊपर हुआ है, तो अदारे इस पर काम लें। अगर अदारे काम नहीं लेते हैं, बहुत सारे जो है प्लेटफॉर्म्स मजीद जो है ना मजीद भी है। मैं कहता हूँ देखिए, आखिरी हद ये है, देखिए कराची में एक ऑपरेशन हुआ, शायद आपको वो केस याद होगा, जो 2013 के अंदर केस था, एक 1.5 साल की बच्ची के ऊपर जो है उसके ऊपर मामला हुआ, ठीक है ना। उसके ऊपर इंशाल्लाह काम हुआ, और आगे अदारे इस पर काम करें, अदारे इस पर एक्शन लें। हमारी यही दरख्वास्त है। F2 टाउनशिप की शान खालिद कुरैशी साहब, आप हमारे दरमियान में मौजूद है। आप हमें बताएं कि जो हालात यहाँ पे हो चुके हैं, कुछ पार्क हैं, पार्क में देखा जाए तो कुत्ते अपना डेरा जमाए हुए हैं, और कुत्तों ने जिस तरह के हमारे कुर्बान साहब ने कहा कि एक कुतिया जो है वो 10-12 बच्चे देती है, जिससे क्या होता है कि उनकी नस्ल बहुत ज़्यादा जल्द से जल्द बढ़ जाती है। तो इसको कैसे रोका जाए, उसको अपने बच्चों को कैसे तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए? देखिए, सबसे पहले तो शाह साहब मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ आपका कि आपने इस मौजू पे प्रोग्राम किया, और दूसरा जितने भी महल्लेदार यहाँ इकट्ठे हुए हैं, माशाल्लाह काज़मी साहब ने बड़ी अच्छी बात की, सदीकी साहब ने, फरहान साहब ने। इसी तरह ये यहाँ के जो मसले मसाइल हैं, ये हैं कुत्तों की वजह से। हमारा ये उस्मानिया पार्क है, इसके साथ हमारा अपना उमर पार्क है, वहाँ पर भी यही मसले मसाइल हैं। मैं सिंपली बात करूँगा कि अपने इदारों से कि इसका कोई हल निकालें और इन कुत्तों का कोई सद्देबाब करें, ताकि यहाँ के जो रिहायशी हैं उनके लिए आसानियाँ पैदा हों। बहुत शुक्रिया। बात करेंगे 2B2 के समाजी और फलाई कारकुन अनवर सदीकी साहब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों को। आज जो हमने ये मोहल्लेदारों की हंगामी मीटिंग बुलाई है, ये आवारा कुत्तों की सिलसिले में बुलाई है। यहाँ कुत्तों की बहुतात हो गई है, आने जाने वालों पर वो भौंकते हैं, ख़वातीन पर भौंकते हैं, बुज़ुर्गों पर भौंकते हैं, बच्चों पर भौंकते हैं, गुज़रना मुश्किल कर दिया हुआ है। यूनियन काउंसिल के चेयरमैन साहब से दरख्वास्त की है
اور انہوں نے میری درخواست کو بڑے غور سے سنا ہے اور ان پہ انہوں نے عمل کرنے کی بھی یقین دہانی کرائی ہے، جس سے یہ کتے جو ہیں وہ تلف کر دیے جائیں گے۔ اس کی وجہ سے نہ صرف لوحاقین کو یا لوگوں کو دقت ہو رہی ہے، انہوں نے پارک کا بھی بیڑا غرق کر دیا ہوا ہے۔ سارے پودوں کو اوپر سے وہ پھلانگ کر جاتے ہیں، توڑ دیتے ہیں اور وہ مستیاں دکھاتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ سارا ماحول جو ہے وہ بڑا ڈسٹرب ہوا ہوا ہے۔ لہذا میری یونین کونسل کے چیئرمین سے درخواست کی ہے، یہ بدسکونی کی حالت جو ہے یہ ان کتوں کی وجہ سے پورا محلہ پریشان ہے اور مشکل میں پھنسا ہوا ہے۔ آج میں نے محلے کی جو لوگ ہیں ان کو بلا کر اعتماد میں لیا ہے کہ کہیں یہ نہ ہو کہ جی یہ کتا ہمارا تھا اور آپ نے اس کے اوپر شکایت کر کے اور اس کو مروا دیا ہے۔ ایسا میں نے اسی لیے ان لوگوں کو اعتماد میں لیا ہے کہ تاکہ یہ لوگ کوئی شکایت نہ کر سکے، اور یہ واقعی ہمارا ہے، یہ کسی کے کتے نہیں ہیں، کوئی کسی طرف سے آیا ہے، کوئی کسی طرف سے آیا ہے، وہ مل کر پھر یہ اپنی ایک ٹیم بنا لیتے ہیں۔ تو لہٰذا میں بس اتنا ہی کہوں گا کہ ان کتوں کو یہاں سے تلف کیا جائے تاکہ محلے کا امن اور سکون قائم رہے۔ یہاں پر انور صاحب کا کہنا جس طریقے سے کہ تمام لوگوں کو اہتمام میں لیا گیا، جو گھریلو کتے ہوتے ہیں اس کی ویکسینیشن کروائی جاتی ہے۔ یہ جو ویکسینیشن ہوتی ہے یہ در حقیقت ایک ایسی بیماری کو ختم کرتی ہے کتے میں سے جو آگے کنورٹ نہیں ہوتی۔ جیسا ہی کتا انسان کو کاٹتا ہے اس کی وہ بیماری جو ہے انسان میں منتقل ہو جاتی ہے۔ جو کتا ہمارے گھریلو استعمال میں رکھا جاتا ہے، چاہے وہ نسلی ہے چاہے وہ کوئی سا بھی، اس میں ویکسینیشن کروائی جاتی ہے، اس کا باقاعدہ پرمنٹ ہوتا ہے اور باقاعدہ کاغذات ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے اس کو وہ اجازت نامہ دیا جاتا ہے تاکہ کتے کی وجہ سے انسان کو کسی قسم کا کوئی بھی نقصان نہ پہنچے، کیونکہ یہاں پر انسان سب سے زیادہ ضروری ہے کہ اس کا تحفظ کیا جا سکے، چاہے وہ کتے سے ہو اور یا وہ چاہے کسی انسان ہی سے کیوں نہ ہو۔ جب ایک انسان درندہ صفت ہو جاتا ہے تو اس کو سزا دی جاتی ہے۔ جب ایک درندہ صفت انسان جس سے دوسری انسانیت کو تکلیف پہنچتی ہے تو اس کو سزائے موت تک دے دی جاتی ہے۔ تو اس لیے یہاں پر اس کتوں کی بات کی جا رہی ہے جس کتوں کے ذریعے انسان کو تکلیف پہنچتی ہے یا انسان کو بیماری لاحق ہو سکتی ہے، اس کتے کو سزائے موت دینا بھی جرم نہیں ہوگا۔ تو ہم یہاں پر اپیل کرتے ہیں ان تمام اہل علاقہ کی طرف سے کہ خدارا فوری طور پر اس پر ایکشن لیا جائے اور فوری طور پر گاڑی کو بھیجا جائے، جو ایسے بھی آپ کا پروسیس ہے مکمل کر کے اس علاقے کو صاف کیا جائے آوارہ کتوں سے۔ بہت شکریہ، آپ کا میزبان سید حیدر رضا زیدی، اور آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں جرم کی پکڑ۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔